جہاں میں عام پیغام شہ احمد رضا کر دیں پلٹ کر پیچھے دیکھیں پھر سے تجدید وفا کر دیں. حضرت کا استقبال کریں لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ تاج الشریعہ حضور قائد ملہ. اور نیچے کرو. سبحان اللہ سبحان اللہ. ممبر پر جلوہ فرما علماء کرام سادات کرام اور معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. صدق اللہ العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایما مدد انتظار کرم دشمن عینی دا اے خدا جویو خدا بینو خدا دا مدد. جہاں بانی عطا کر دیں بھری جنت ہبا کر دیں. نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہیں عطا کر دیں. جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ جو جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دیں. زمین کو آسمان کر دیں سوریا کو سرا. ہوا میں اڑنے والوں اتراؤ مت کمنٹ مت کرو اور سنو اس شہر کے امن و امان کے لیے ہم امن و امان کا پیغام دینے والے. یہ اسلام مذہب امن کا پیغام دینے والا دنیا میں امن قائم کرنے والا مذہب یہی مذہب ہے. یہ تمہارا شریوں والا معاملہ نہیں ہے. کیا بات ہے؟ سن لو سارے شریوں سارے فسادیوں سن لو کان کھول کر. یہ ہم نے شہر کے امن کے لیے یہاں پر منتقل کیا. تم نے دبا غیر پرمپرا کا شریعہ کا عرص ہوگا نہیں ہوگا کہاں ہوگا. جہاں چاہیں گے وہاں کان کھول کر سن لو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نصرتوں پہ رو میری مدد کی گئی روح کے ذریعے سے. جو میرا کلمہ نہیں پڑھتے تو مہینے مہینے کی مسافت پر میرا نام سن کے ان کے کلیجے دہل جاتے ہیں. ہم بھی ان کا کلمہ پڑھتے ہیں. وہ کلمہ
करते नहीं है। अभी शेरों ने जो हटाया तो अपने कदम तो हटाया है अम्र की वजह से। उनके कान खोल दो जिन्होंने तुम्हें भड़काया, चार लोगों ने तुमने परमिशन कैंसिल की, तुमने समझा कि ताज शरिया का उर्स नहीं मना सकते। अरे तुमने दुश्मनी किससे ली, तुमने दुश्मनी किससे ली? ताज शरिया अल्लाह के वली से, और जिससे किससे दुश्मनी ली? जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मेरे वली से कोई अगर अदावत करता है, बुग्ध रखता है, तो उससे मेरा ऐलाने जंग, जिससे अल्लाह का ऐलाने जंग हो उसे कोई बचा नहीं सकता। हाँ, तो हम कलमा पढ़ने वाले हैं, तुम घबराओ मत, डरो मत, तुम अपने किरदार को वैसा करो जैसा 313 का किरदार था, जैसा साहबाए किराम का किरदार था, तबईन का था, गौसे आजम का था। चल नहीं सकते लेकिन उनके अंदर से कदम पर चलने की कोशिश करो, तुम्हारा कोई कुछ ठिका नहीं सकता। आज तुम पर हावी होने की कोशिश कर रहे हैं, हावी नहीं हो सकते, अल्लाह का वादा है तुम पर कोई हावी नहीं हो सकता। तुमने कलमा उनका पढ़ा है तो सुनो, अरे इनके तो घर की रोटी तुम्हारे नाम से चलती, इनको दाना पानी तुम्हारी वजह से मिलता है, तुम्हें गाली देके इन्हें चंद वोट मिल जाते हैं, तुम्हें परेशान करके इनका दाना पानी चलता है। तो सुनो, तुम घबराओ मत, अपने किरदार को ऊंचा करो, अपने किरदार को ऊंचा करो। इमाम मुसीरी फरमाते हैं वमन तकुन बिरसूलिल्लाहि मुसरतुहु इन तलकुहुल हुस्नु या जामिया कजिमी, अगर उनकी नुसरत जिसको मिल जाए, क्या समझते हो हम जमीन पे रहने वाले अकेले हैं? हेलो हेलो, हमारे साथ बहुत बड़ी जमात है, वो जमात है और या अल्लाह की और सहाबाए किराम की बहुत बड़ी जमात है। दुरूशी पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मौलाना मोहम्मद बादी वल करम वाली व सहाबी व बरकत सलातु व सलाम अलैहि व सल्लम। सुन लो, ये ताज शरिया की आंधी है, ये मोहब्बत ये किसकी डाली हुई है? अल्लाह तबारक व तआला की डाली हुई है। हम सूफी लोग हैं और अम्र का पैगाम देते हैं, अम्र का पैगाम देने वालों को छेड़ो मत, छेड़ो हमारे साथ में ये हरकत मत करो, बस बस। और अल्लाह तबारक व तआला आपको भी हमें भी मसलके आला हजरत पर चलने की तौफीक अता फरमाए, उस पर काम जन रखे। और इमाम बुसीरी फरमाते हैं, शेर याद आ गया, वलन तरा मिन वलीन गैरा मुंतसिरिन बिहि वला मिन अदुविन गैरा मुंतसिमिन। अल्लाह के वलियों को, आपके दोस्तों को, आपके जो गुलाम हैं, नहीं ऐसा कोई देखा जिसको आपकी नुसरत न मिली। उनका जो दुश्मन है, उस दुश्मन को उसकी सजा जरूर मिलती है, अल्लाह तबारक व तआला देता है। और तुमने कलमा किसका पढ़ा है? कलमा उनका पढ़ा है जिनके बारे में इमाम बुसीरी ने फरमाया, और जिन्हें तुम्हें तुम्हारा दामन थामा है, गौस आला हजरत के जरिए, हुजूर मुफ्ती आजम हिंद के जरिए, हुजूर ताज शरिया के जरिए, गौस आजम का दामन तुमने थामा है, तुम्हारी डोर वहां तक लगी हुई है, जिनके बारे में फरमाया अहल्लाहु मतहु फी हिर्ज मिल्लती कल्लै से अल्लाह मालशवाले की अजमी, उनका दामन थामा है कि जैसे जब कुछ मामला है तो ऐसे कि अपनी मिल्लत को, कलमा पढ़ने वालों को, अपने गुलामों को अपनी रहमत चादर में
سمیٹ لیا جس طرح سے شیر اپنے بچوں کو شاباب لپیٹتا ہے چھپا لیتا ہے. تم نے ان کا کلمہ پڑھا ہے, تم بھی شیر ہو. جہاں بے عام پیغامے شہ احمد رضا کر دیں, پلٹ کر پیچھے دیکھیں, کہاں دیکھیں, کہاں دیکھیں, اسی طور پر ہوگی ہدایت, اسی طور پر جیسے صحابہ کرام کی ہوئی تھی. وہ کیا پیغام ہے؟ نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں, پدر مادر برادر مال و جان ان پر فدا کر دیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو مسلک اعلی حضرت پر, مسلک اہل سنت پر قائم رکھے, اسی پر ہمارا حشر فرمائے, اور جو لوگ جہاں پر جو بھی جائز مرادے لے کے آئے ہیں بزرگوں کے صدقہ و طفیل میں, تاج شریعہ کے طفیل میں, صاحب غوث اعظم کے طفیل میں, اللہ تبارک و تعالی ان کی جائز مرادوں کو پورا فرمائے, اور جو بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کو شفا یاب فرمائے, اور جو مقروض ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے قرض کو ادا کر دے, اور جن کے رشتے کی بات چل رہی ہے رشتے آنے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے رشتے آ جائیں, اچھے رشتے ہو جائیں, کاروبار میں برکت عطا فرمائے, ترقی عطا فرمائے, اور جائز مرادیں پوری فرمائے. وہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دیں, پدر مادر برادر مال و جان ان پر